मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एपिसोड के शुरू में हम देखते हैं एक रस्सी की जानिब देखते हुए सतलमश अपने साथी से कहता है, सल्तोक पता नहीं उसने रस्सी कैसे बांधी है, लेकिन मुझे इसे खोलने में कई दिन लगे हैं। जवाबन सतलमश का साथी कहता है, माशाल्लाह वो मजबूत है। सतलमश कहता है, वो कस्ता मोनो से भी नहीं है, उसके गलत रुख पर मत जाना। मेरा मशवरा लो, वो आदमी को बेहिसी से मारता है और किसी को बेहोश करने के लिए सिर्फ उसका एक ही थप्पड़ काफी है। हरगिज़ उसे हल्का मत लेना, वो बहुत खौफनाक है। वो रीछ की तरह है, रीछ की तरह। खैर छोड़ो उसे। शाही तोप के इस्तेमाल की वजह से जानिसीरी को सुरंग में दाखिल होने के बाद ज्यादा देर इन दीवारों के दरमियान नहीं रहना चाहिए। हम अंदरूनी दीवार गिरा देंगे और दरअंदाजी को तेज करेंगे। ये आराम करने का वक्त नहीं है। जवाबन उसका साथी कहता है कि हमने सुना है काफरू को जॉन ग्रांड नामी एक शख्स मिला है। वो कहते हैं कि कुफार में वो बहुत हुनरमंद है। इस पर सतलमश कहता है, हमलों की शिद्दत और जंगी मुहासरे के अफरा तफरी के दरमियान वो कुछ नहीं कर सकेगा। आप जो कुछ सुनते हैं उस पर यकीन न करें, यह सब बकवास है। दूसरी तरफ इसहाक फरद से मिलने वाली पर्चियां पढ़ रहा होता है जिसमें लिखा होता है, मुस्तफा के बाद यह जाहिर हो गया है कि करारगाह के अंदर एक जासूस है। फिर दूसरी पढ़ता है जिसमें लिखा होता है, मैंने बीमारी को फैलाने में कामयाबी हासिल कर ली है। अब मैं दरनी से आने वाली शिफा के करवां पर घात लगाने की तैयारी करूंगा, मगर इन्होंने फरद पाशा पर शक करना शुरू कर दिया है। फिर तीसरी पढ़ते हुए कहता है, खास तौर पर अनातोलिया के सरदार इसहाक पाशा, उनके ख्याल में फरद हर चीज का कसूरवार है। मुझे फरद को इसहाक से बचाना है, वरना मैं यहाँ अपना काम खत्म नहीं कर सकूंगा। मगर आप फिक्र ना करें मोहतरम, मेहमद का सर उतारने से पहले मैं अपने वजीफे से पीछे नहीं हटूंगा। ये सुनकर फरद अंदर ही अंदर खुश हो रहा होता है। फरद को खुशी से मचलते हुए देखकर इसहाक गुस्से से कहता है, फरद तुम किस बात पर इतने तड़प रहे हो, ये सब क्या है? और फिर अगली पर्ची पढ़ते हुए कहता है, आपने फौज में कुछ इख्तलाफात का जिक्र किया था। हमारे शहंशाह सोच रहा हूँ कि आप वाकयातन ऐसा कर सकते हैं। आप इस मामले में जरूर मुदाखलत करें, हो सके तो फौज का रुख फेर दें। यह हमारी सल्तनत के लिए बहुत अच्छा होगा और आपके लिए नाम भी बहुत अच्छा होगा। ये सब पढ़ने के बाद वो फरद से कहता है, ये क्या है फरद, इन्हें किसने लिखा? फरद एकदम से कहता है, बशीर बशीर, वो 2 साल पहले मेरी कमान में था। मैंने उसे अपने साथ लिया था क्योंकि वो होशियार है। लगता है यही वजह है कि वो सब कुछ जानता है। ये सुनकर इसहाक पूछता है, तुम्हारा क्या मतलब है? यानी तुम्हारा आदमी बजंतीनी जासूस है? फरद कहता है, जब आपने कहा कि करारगाह में कोई जासूस है तो पहले मैं समझ नहीं सका, मगर फिर मैंने ताकुब करना शुरू कर दिया। इस पर इसहाक पूछता है, फिर वो कहाँ है? जवाबन फरद कहता है, उसके बाद से वो आसपास मौजूद नहीं है। ये सुनकर इसहाक गुस्से से दांत पीसते हुए कहता है, फरद तुम गफलत के समुंदर में डूबे रहे हो। हमारे सुल्तान गद्दारी और गफलत को हरगिज माफ नहीं करते। फौरन खड़े हो जाओ, फैसला हमारे सुल्तान खुद करेंगे। फरद खड़े होकर कहता है, हमारे सुल्तान के हुजूर मेरी गर्दन हर सूरत में हाजिर है इसहाक पाशा। इसहाक का हुक्म मिलते ही सिपाही फरद को वहाँ से ले जाता है और इसहाक कुछ सोचते हुए कहता है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। कुस्तुनतुनिया में शहंशाह एक जीरा की जानिब देखते हुए पिलीतानों से कहता है, ये जीरा मेरे भाई की थी। मेहमद के वालिद मुराद ने जब हमारे शहर पर हमला किया तो मेरे भाई ने ये जीरा पहनी थी। जवाबन पिलीतानों कहता है, मैं एक तलीब इल्म के तौर पर उस वक्त इस महल में रह रहा था जनाब। मैंने जब आपके भाई की तरफ देखा तो उसके पास इस जीरा के अलावा कुछ और भी था, वो थी हिम्मत। शहंशाह आगे बढ़ते हुए पूछता है, मेरे बारे में क्या ख्याल है पिलीतानो? इस पर पिलीतानो कहता है, आप उससे बहुत ज्यादा बाहिम्मत हैं जनाब। शहंशाह कहता है, हम आज सुबह देखेंगे पिलीतानो, या तो कुस्तुनतुनिया की मजबूत दीवारें टूट जाएंगी या मेहमद के ख्वाब। जवाबन पिलीतानो कहता है, हम हमेशा मेहमद से एक कदम आगे रहे हैं। यकीनन ये मेहमद के ख्वाब ही होंगे जो मुनहदिम हो जाएंगे। वो अपने अबो अजदाद की तरह ही किस्मत का इश्तराक करेगा, आप यकीन रखें शहंशाह। इस पर शहंशाह उसके पास आकर कहता है, फरहत वो एक नासूर है जो आपकी बदौलत मेहमद के दिल में मौजूद है। आपका शुक्रिया, मेहमद के अजीम ख्वाब मेरी मुट्ठी में है। रूम आपकी खिदमत कभी नहीं भूलेगा पिलीतानो। ये कहते साथ ही शहंशाह गहरी सोच में पड़ जाता है। दूसरी तरफ सुल्तान सारी बात सुनने के बाद फरद से कहते हैं, इस बात का क्या मतलब है कि तुम्हारा माविन गद्दार था? फिर आगे बढ़ते हुए कहते हैं, हमने तुम्हें पाशा का खिताब दिया, हम तुम्हें दीवान में लाए, फिर भी तुम नहीं जान सके कि तुम्हारा माविन कौन है? जवाबन फरद कहता है, सुल्तान मुअज्जम बशीर बरसों से मेरे साथ है। मैंने आज तक उसकी तरफ से कोई खामी या गलती नहीं देखी। उसने कई बार मेरी जान बचाई, मेरी हिफाजत के लिए अपने जिस्म को ढाल बनाया। यही वजह है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो बजंतीनी जासूस हो सकता है। सुल्तान गरजते हुए कहते हैं, तुम्हें सोचना चाहिए था फरद, तुम्हें सोचना चाहिए था। इस दीवान में रियासत के राजू पर बात की जाती है, यहाँ रियासत के मुस्तकबिल पर तबादला ख्याल किया जाता है, मगर तुम्हारी नाअहली की वजह से यहाँ ज़ेरे बहस हर चीज कुस्तुनतुनिया वालों को मालूम है। हम सोचते रहे कि बजंतीन हमेशा एक कदम आगे कैसे रहा और हम खुद से सवाल करते रहे। फरद कहता है, मेरे सुल्तान मुझे इजाजत दें ताकि मैं उस गद्दार को ढूंढ कर आपके सामने लाऊं। फरहद की बात सुनकर सुल्तान कहते हैं, जब तक तुम्हारा मुआविन नहीं मिल जाता तुम्हें जाने की इजाजत नहीं है। रूम पर हमला करने वाले सिपाही अब तुम्हारी नहीं बल्कि ज़गनोज पाशा की कुमान में होंगे। फरहद कुछ कहने लगता है तो सुल्तान गरजते हुए कहते हैं, खामोश, फरहद का लेकाम हमला होगा। अगर मुझे मालूम हुआ कि इससे करारगाह में कोई फितना हुआ है तो मैं तुम्हारे साथ मुख्तलिफ अंदाज में पेश आऊंगा। फौरन अपने खेमे में जाओ और दुआ करो कि तुम्हारे मुआविन को सिपाही जल्द अज जल्द तलाश कर लें। हम इस मसले पर हमले के बाद बात करेंगे, निकल जाओ यहाँ से। ये सुनते साथ ही फरहद वहाँ से चला जाता है। सुल्तान गुस्से से तख्त पर बैठते हुए कहते हैं, वो गद्दार था, वो गद्दार था। नाजरीन, इसके बाद अब देखेंगे दोगान कलंदर के साथ खेमे में मौजूद होता है और पुराने वक्त को याद करते हुए कहता है, उस वक्त हम नौअमूज
محفوظ جانصیری تھے۔ دلاور آغا میدان میں شہید ہو گئے، آپ کو یاد ہے کلندر؟ جواباً کلندر کہتا ہے ہم نے سامان ان کے کمرے میں جمع کیا تھا، مجھے کیسے یاد نہیں ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ دوغان کے کہنے پر اس کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے اور دوغان کہتا ہے اس نے دیوار میں کچھ لکھا تھا، ہم نہ ٹوٹے ہیں نہ جھکے ہیں، جانصیری تلوار کی طرح آپ کو بدلہ لینے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ ہم اس میدان میں موجود ہر پتھر اور ہر نشان کو جانتے ہیں کلندر، اور ہم ایک دوسرے کو بھی جانتے ہیں، ہم ان نوسر بازو کو بھی جانتے ہیں جو ہماری تعریف کرتے ہیں، جب درجہ بندی کی بات آئے گی تو وہ ایک دوسرے سے منہ موڑ لیں گے۔ دوغان کی بات سن کر کلندر کہتا ہے لیکن جنگ میں وہ ایک دوسرے کی پشت پر نظر رکھیں گے۔ جواباً دوغان کہتا ہے ہاں یہ سچ ہے، ہم سیاست کو نہیں سمجھتے لیکن کئی لوگوں نے ہم پر سیاست کی ہے۔ اس پر کلندر کہتا ہے آغا اگر اس دستے کی آگ ایک لمحے کے لیے بھی نہ ابلتی، ہم پر سیاست کرنے والے اپنے القاب اور سر کھو چکے ہوتے۔ پھر دوغان کہتا ہے آئیے گفتگو کو ایک طرف رکھتے ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ اسے ایک تلوار دے دیتا ہے اور پھر اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتا ہے حکم ایک ہے، اللہ ایک ہے، جب آپ گریں گے تو میں آپ کے پیچھے رہوں گا، جب آپ کھڑے ہوں گے تو میں آپ کے پاس ہوں گا۔ اور کلندر کہتا ہے جب آپ چلیں گے تو میں آپ کے ساتھ ہوں گا، آپ کے حکم میں اور آپ کی جنگ میں آپ کا حکم میرا حکم ہے۔ دوغان کہتا ہے آپ کی قسم میری قسم ہے، ہم ایک ہیں لیکن ہزار بن کر رہیں گے، آمین آمین۔ دوسری طرف سروجا جنگ کی تیاریوں کا جائزہ لے رہا ہوتا ہے، وہاں موجود ایک سپاہی کام کرتے ہوئے کہتا ہے ہم تھک چکے ہیں سروجا استاد، کیا ہم تھوڑا آرام کر سکتے ہیں؟ جواباً سروجا کہتا ہے ہم اس مقدس فتح کے لیے خود کو تھکا دیں، اپنی جانیں بھی گنوا دیں تو یہ زیادہ نہیں ہے، ہمیں اس فتح کے لیے کوشش کرنی چاہیے، شاباش میرے شیرو شاباش۔ اسی لمحے بالی صاحب بطال کے ساتھ بشیر کو لے کر وہاں پہنچتے ہیں۔ بشیر کے گلے میں رسی دیکھ کر ایک سپاہی دوسرے سے کہتا ہے یہ بشیر نہیں ہے کیا؟ میں حیران ہوں کہ اس کا جرم کیا ہے۔ بطال زمین پہ گرنے والے بشیر کو کھینچتے ہوئے کہتا ہے تم ہمارے سلطان کو بتاؤ گے کہ تم کس کے پالتو ہو؟ یہ کہتے ساتھ ہی وہ اسے لے کر آگے بڑھ جاتا ہے۔ سروجا سلطوق سے پوچھتا ہے بشیر نے کیا کیا ہے؟ جواباً سلطوق کہتا ہے وہ ہمارے درمیان جاسوس تھا۔ یہ سن کر سروجا کہتا ہے فرحت پاشا خوفناک صورتحال میں ہے۔ سلطوق کہتا ہے تم کیا کہتے ہو، ہم اسے شاہی توپ کے آگے بٹھا دیں، وہ اڑ جائے گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطوق آگے بڑھ جاتا ہے۔ دوغان بھی کلندر کے ساتھ خیمے سے باہر آ جاتا ہے جہاں جانصیری سپاہی کھڑے ہوتے ہیں۔ دوغان کو دیکھ کر سب اداب بجا لاتے ہیں اور دوغان کلندر سے کہتا ہے انشاءاللہ تم اپنا حلف نہیں بھولے ہوگے کلندر۔ جواباً کلندر کہتا ہے میں اپنا نام اور مقام بھول سکتا ہوں لیکن جانصیری کا حلف نہیں بھول سکتا آغا۔ دوغان کے کہنے پر وہ آگے بڑھتا ہے اور حلف دہراتے ہوئے کہتا ہے 3 والے 7 والے اور 40 والوں کے لیے بسم اللہ، جھکے ہوئے اور جھکائے جانے والے سرو کے لیے بسم اللہ۔ سارے کے سارے جانصیری سپاہی بھی سینے پہ ہاتھ رکھ کر یہی الفاظ دہراتے ہیں اور کلندر مزید کہتا ہے سینوں میں آگ لیے تیر اندازوں کے لیے بسم اللہ، سچائی کے لیے خون بہانے والوں اور حق کے لیے سر جھکانے والوں کے لیے بسم اللہ۔ پھر تیر توڑتے ہوئے کہتا ہے اب انتظار کا وقت ختم ہوا۔ پھر نیزہ توڑتے ہوئے کہتا ہے اب جنگ کا وقت ہے، یہ فتح کا وقت ہے۔ پھر اپنی تلوار زمین میں گاڑ دیتا ہے اور مزید کہتا ہے ہمارا خون اگر اس زمین کے لیے نہ گرے تو یہ تلوار صاف داخل اور سرخ ہو کر نکلے۔ یہ الفاظ سنتے ساتھ ہی سارے کے سارے جانصیری نعرے لگانے لگ جاتے ہیں۔ دوسری طرف بشیر کو سلطان کے سامنے پیش کر دیا جاتا ہے۔ فرحت بشیر کی جانب بڑھتے ہوئے کہتا ہے تم غدار۔ یہ دیکھ کر جندارلی فرحت کو روکتے ہوئے کہتا ہے فرحت تم سلطان کے حضور کھڑے ہو۔ زگانوس پاشا کہتے ہیں تم اپنے سپاہی کو نہیں پکڑ سکے، اب اپنی حد میں رہو۔ سلطان کہتے ہیں تمہاری وجہ سے وہ سارے منصوبے برباد ہو گئے، بتاؤ کیا فرحت بھی تمہارے ساتھ تعاون کر رہا تھا؟ یہ سن کر بشیر فرحت کی جانب دیکھنے لگ جاتا ہے اور فرحت انگلیوں کے ذریعے اسے اشارہ دیتا ہے۔ بشیر کے کچھ نہ بولنے پر اسحاق ساری چٹھیاں اس کے سامنے پھینک دیتا ہے۔ سلطان کہتے ہیں میرے سوال کا جواب دو، فرحت بھی تمہارے ساتھ تعاون کر رہا تھا کیا؟ سلطان کے سوال پر بشیر کچھ دیر فرحت کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے میں نے ہمیشہ اس سے نفرت کی ہے، میں موقع پا کر اس سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا تھا مگر مجھے موقع نہیں ملا۔ یہ سن کر فرحت دکھاوا کرتے ہوئے کہتا ہے تم کتے۔ بشیر مزید کہتا ہے مجھے استاد پلیتانو کی طرف سے شہنشاہ قسطنطینوس کے نام پر یہ وظیفہ سونپا گیا۔ یہ سن کر سب غصے سے دانت پیسنے لگ جاتے ہیں۔ سلطان پوچھتے ہیں یعنی کہ شفا لانے والے کارواں اور کارا مصطفیٰ کو بے نقاب کرنے کے پیچھے تمہارا ہاتھ ہے؟ جواباً بشیر کہتا ہے میں سان سے بھی زیادہ ہر اس قدم کے قریب تھا جو آپ نے اٹھایا، میں موت سے نہیں ڈرتا، مجھے اپنی ذمہ داری پوری نہ کرنے کا ڈر ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ فرحت کی جانب دیکھنے لگ جاتا ہے۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کے اختتام پذیر ہوتی ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔